प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। हालेलुया। दोस्तों, खुदावंद यसू अल मसीहा का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफ़ाकत और शराकत हमेशा आपकी नस्लों के साथ, आपकी रूहों के साथ, आपके बच्चों के साथ, आपके अजीज़ों अकारिब के साथ और हमेशा आप सब लोगों के साथ, आपके घर वालों के साथ हमेशा रहे और खुदावंद का जलाल हमेशा आपको हरावल और चंडावल चारों तरफ से घेरे रहे। आमीन। हालेलुया। दोस्तों, आज का कलाम खुदा नहायत ही खूबसूरत, नहायत ही यूनिक, नहायत ही अनाब और ज़बरदस्त है। और दोस्तों, आप जानते हैं ये नायाब कलाम जो खुदावंद हमें देता है, ये ज़बरदस्त कलाम खुदा जो हमें अपना पाक सुखन सौंपता है, दोस्तों ये हमेशा की तरह हमें देता है, ना कि सिर्फ आज ही। तो आज का कलाम खुदा का टॉपिक आप बाखूबी अगर सोशल मीडिया पे एक्टिव चैटर हैं तो आपको पता होगा कि आज का कलाम खुदा का टॉपिक क्या था। तो आज के कलाम खुदा का पाक सुखन का टॉपिक नहायत ही खूबसूरत है और वो ये है कि यूहन्ना इस्तकबागी, यानी यूहन्ना जो बपतिस्मा देने वाला था, आखिरकार वो किसके नाम का बपतिस्मा देता था। या मैं इस टॉपिक को यूं आपके सामने बयान करता हूँ दूसरे शक्ल में, दूसरे अल्फाजों में, कि जैसे हम खुदा बाप, खुदा बेटे और उनको उसके नाम का बपतिस्मा लेते हैं, या फिर हम यसू मसीहा के नाम का बपतिस्मा लेते हैं, तो यूहन्ना इस्तकबागी जो थे वो किसके नाम का बपतिस्मा देते थे, या फिर वो क्या कहकर बपतिस्मा देते थे। दोस्तों याद रखिएगा, ये हमारे बहुत ही ज़बरदस्त भाई हैं, गैर कौम से हैं, खासकर उनका सवाल था और ये हमारी अपनी कौम में भी बहुत सारे सवाल पूछे जाते हैं और ये इब्तदाई सवालों में से एक सवाल है और बहुत ही हमारे लिए, मैं कहता हूँ कि बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही लाजिम है। और दोस्तों याद रखिएगा, बड़े बड़े स्कॉलर्स जो हैं उन्होंने इस कलाम खुदा को बयान किया और वो ये कहते पाए गए कि यूहन्ना इस्तकबागी जो है, यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला जो है, वो यहोवा के नाम पर बपतिस्मा देता था। आप बड़े बड़े स्कॉलर्स को देखिए, अभी रिसेंटली जमील नासिर साहब ने भी इस पर कलाम खुदा पेश किया। तो दोस्तों देखेंगे कि बाइबल मुकद्दस क्या फरमाती है, बाइबल मुकद्दस क्या कहती है, बाय रिटन हमें लफ्जी बातों में क्या मिलता है। तो मैं किसी को सही और गलत नहीं कहूँगा, आप खुद ही बखूबी जानते हैं और कलाम खुदा को पढ़ते हैं। तो आप मेरे साथ देखिएगा आज की हमारी आयत मुकद्दसा। आज की हमारी आयत मुकद्दसा है मुकद्दस यशायाह नबी की मार्फत लिखी गई पाक खुदा का पाक सुखन, पाक इंजिल, पाक खुशखबरी और पाक कलाम, यशायाह का सहीफ़ा, उसका 46वां बाब और उसकी 9वीं आयत। और से सुनिएगा दोस्तों, इस 9वीं और 10वीं आयत में क्या मरकूम है। इस 9वीं 2 आयात मुकद्दसा के अंदर कलाम खुदा हमारे लिए क्या रखा हुआ है। इस बात में कुछ यूँ मरकूम है, पहली बातों को जो कदीम से है याद करो कि मैं खुदा हूँ और कोई दूसरा नहीं, मैं खुदा हूँ और मुझसा कोई नहीं, जो इब्तदा ही से अंजाम की खबर देता हूँ और अयाम कदीम से वो बातें जो अब तक वक़ू में नहीं आई बताता हूँ और कहता हूँ कि मेरी मसलहत कायम रहेगी और मैं अपनी मर्ज़ी बिल्कुल पूरी करूँगा। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। दोस्तों आज का कलाम खुदा आपने सुना, पाक सुखन आपने सुना कि खुदावंद फरमाता है कि मैं ही खुदा हूँ और मुझसा कोई खुदा नहीं। इसी आयत को हम जब देखते हैं कि अगर यीशु मसीह पर हम आयत को जब रखते हैं तो यीशु ही खुदा है, यीशु ही खुदा है, वही सारी चीज़ों को जानता है और वही आने वाली चीज़ों का बताता है। अब खुदा हमें कह रहा है कि मैंने पैदाइश ही से, यानी शुरू ही से अंजाम की खबर दे दी, मैंने शुरू ही से आपको सब कुछ बता दिया। अब यसू अल मसीहा के आने ही से पहले उन्होंने यसू अल मसीहा की खबर दे दी। किनकी ज़ुबानी? हम देखते हैं अपने नबिया, अपने अंबिया मुरसलीन की ज़ुबानी, अपने नबी रसूलों की ज़ुबानी, अपने तमाम बेटे बेटियों की ज़ुबानी, अपने हैकल, अपने मकदसों की ज़ुबानी, अपने घरों की ज़ुबानी, अपनी कलीसियाओं की ज़ुबानी। खुदामंद 39 किताबों में ये फरमाता था। अब हम देखते हैं कि कैसे इस आयत मुकद्दसा में लिखा है कि मैं शुरू ही से अंजाम की खबर देता हूँ। तो क्या यूहन्ना इस्तकबागी यसू मसीहा की खबर देते हैं और क्या वो किसके नाम का बपतिस्मा देते हैं? आइए दोस्तों हम देखते हैं, इन चारों अनाजील अरबा का मुतालिया करेंगे, चारों अनाजील अरबा का मुतालिया करेंगे और चारों अनाजील में देखेंगे कि यसू मसीह जब बपतिस्मा लेने आए या यूहन्ना इस्तकबागी क्या कहकर बपतिस्मा देते थे, यूहन्ना इस्तकबागी क्या कहकर बपतिस्मा देते थे। आज हम देखते हैं कि हम बाप, बेटे और उनकुदुस के नाम का बपतिस्मा देते हैं, खुदावंद ने फरमाया। और इनको खुदावंद ने क्या फरमाया था कि किन के नाम का बपतिस्मा देते हैं। तो आइए दोस्तों मेरे साथ आप देखिएगा मत्ती रसूल की इंजील उसका 3रा बाब। इस पूरे बाब को पढ़ेंगे। अब जब आप इस पूरे बाब को पढ़ेंगे तो इस पूरे बाब में आपको समझ आ जाएगी कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ, खुदा आपसे क्या कहना चाह रहा है और खुदावंद आपसे फरमाता क्या है और यूहन्ना इस्तकबागी एक्चुअली किसके नाम का बपतिस्मा दे रहे थे।
तो आइए मेरे साथ देखिएगा यूहन्ना 3 बाब उसकी पहली पूरा बाब पढ़ेंगे हम। उन दिनों में यूहन्ना इस्तकबागी बपतिस्मा देने वाला आया और यहूदिया के बियाबा में ये मुनादी करने लगा। क्या करने लगा? ये मुनादी करने लगा कि तौबा करो कि आसमान की बादशाही नज़दीक है। ये वही है जिसका जिक्र यशायाह नबी की मुआरफत हुआ कि बियाबा में पुकारने वाले की आवाज़ आती है कि खुदावंद की राह तैयार करो, उसके रास्ते सीधे बनाओ। ये यूहन्ना ऊंट के बालों की पोशाक पहने और चमड़े का पटका अपनी कमर से बांधे रहता था और इसकी खुराक टिड्डियां और जंगली शहद था। उस वक्त यरूशलेम के सारे यहूदिया और यरदन के गिरदोनवा के सब लोग निकलकर उसके पास गए और अपने गुनाहों का इकरार करके दरिया यरदन में उससे बपतिस्मा लिया। और आगे लिखा है, मगर जब उसने बहुत से फरीसियों और सदूकियों को बपतिस्मा के लिए अपने पास आते देखा तो उनसे कहा, ऐ शाम के बच्चों, तुमको किसने जता दिया कि आने वाले गजब से भागो? बस तौबा के मुआफिक फल लाओ और अपने दिलों में ये कहने का ख्याल ना करो कि इब्राहिम हमारा बाप है, क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि खुदा इन पत्थरों से औलाद पैदा कर सकता है। और अब दरख्तों की जड़ पर कुल्हाड़ा रखा हुआ है, बस जो दरख्त अच्छा फल नहीं लाता वो काटा और आग में डाला जाएगा। अब सुनिएगा टू दी पॉइंट दोस्तों के खुदावंद यसू अल मसीहा खुदा का बेटा, और देखते हैं कि खुदा का बड़ा सूरमा यूहन्ना इस्तकबागी क्या फरमाते हैं 11वीं आयत में। टू दी पॉइंट, मैं तुमको तौबा के लिए पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे जोरावर है। अब इस आयत में यूहन्ना इस्तकबागी कह रहे हैं कि मैं तो तुमको पानी से बपतिस्मा देता हूँ, लेकिन जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे क्या है? जोरावर है। वो मुझसे क्या है? जोरावर है। यूहन्ना इस्तकबागी की जब आप लाइव देखते हैं तो बहुतेरे आप कलाम खुदा का जब मुतालिया करते तो माँ के पेट के अंदर से ही ये मसाशुदा था, ये खुदा के नाम से आया, ये खुदा का सूरमा था और खुदा का बड़ा ज़बरदस्त एक शिकारी सूरमा था जो शैतान इब्लीस के लिए शिकारी था। ये अब खुदावंद ने इस सूरमा को जब अपने हाथों पर उठाया तो दोस्तों याद रखेगा, इसकी ज़िंदगी में कोई खता नहीं थी, इसकी ज़िंदगी में कोई गुनाह नहीं था। और जब इसकी ज़िंदगी में कोई गुनाह नहीं तो ये कह रहे हैं कि जो मेरे बाद आएगा वो मुझसे जोरावर होगा। बपतिस्मा देने में तो जोरावर होगा, लेकिन मेरी ज़िंदगी में जो मैंने किया जिस्मानी तौर पर भी मुझसे जोरावर होगा। अगर मैं रास्तबाज हूँ तो वो रास्तबाजों का बाप होगा, अगर मैं ईमानदार हूँ तो वो ईमानदारों का बाप होगा। आगे लिखा है, मैं उसकी जूतियाँ उठाने के लायक नहीं। इतनी इज्जत, इतनी रिस्पेक्ट। आखिर वो है कौन? क्या वो नबी है? क्या वो रसूल है? क्या वो चरवाहा है? क्या वो उस्ताद है? क्या वो मुबशर है? दोस्तों याद रहे, सारी क्वालिटी याद रखिएगा, ये सारी क्वालिटीज जिसमें पाई जाती हैं वो एक ही है, वो खुदा का बेटा यसू, वो खुद खुदावंद खुदा है कि जो आने वाला है। मैं तो उसकी जूतियाँ उतारने के भी लायक नहीं। मैं उसे बपतिस्मा कैसे दे सकता हूँ? मैं उसे बपतिस्मा कैसे देख सकता हूँ? मैं तो उसकी जूतियाँ उतारने के भी लायक नहीं। और आगे सुनिएगा दोस्तों, आगे क्या लिखा है, वो तुमको रूहुल कुदुस और आग से बपतिस्मा देगा। वो तुमको रूहुल कुदुस और आग से बपतिस्मा देगा। मैं तो तुम्हें तशबीहन पानी से बपतिस्मा देता हूँ, जिस्मानी तौर पर जो चीज़ नज़र आती है उससे देता हूँ, लेकिन जब वो आएगा तब जिस्मानी से सब क्या हो जाएगा? रूहानी हो जाएगा। जैसे अकल बदलती है तो सूरत भी बदलते जाओ। अब जब सब जिस्मानी चल रहा है, कुर्बानियाँ जिस्मानी थी, हैकल जिस्मानी थी, मैं तुमको बपतिस्मा जिस्मानी दे रहा हूँ, तो आने वाले वक्तों में सब रूहानी हो जाएगा। अब इसका मतलब ये नहीं कि आज के वक्त हम होश में बपतिस्मा ना लें, आज के वक्त हम समंदर में बपतिस्मा ना लें। ये सिलसिला चलता रहेगा दोस्तों। आज भी ये तशबीह हम करते हैं, तशबीहन हम ये सारी चीज़ें करते हैं, लेकिन वो कहना क्या चाह रहा है कि जो आने वाला है वो तुम्हें आग और रूहुल कुदुस से बपतिस्मा देगा। अब आग और रूहुल कुदुस से बपतिस्मे का मतलब क्या है? आप हमारे यहोवा यरी चैनल पर जाइएगा, वहाँ पर 3 पार्ट हैं जहाँ पर आपको आग, रूह और पानी का बपतिस्मा मिलेगा और डिटेल से आपको वहाँ की तालीम मिलेगी। और खुदावंद आपको बड़ी बरकत है, वहाँ से हज़ारों लोगों ने बरकत पाई, हज़ारों लोगों ने बरकत पाई। आप जाके देखिएगा, सर्च कीजिएगा, आप भी खुदावंद के वसीला से बरकत पाएंगे। पानी का बपतिस्मा सिर्फ ये नहीं कि पानी में गोता लिया और बस दैट से, आपको पूरी डिटेल के साथ 3 टॉपिक हैं, तीनों पर बताया जाएगा कि पानी, आग और रूह का बपतिस्मा आखिरकार है क्या, 3 अलग अलग पार्ट्स में। अब जो आने वाला है वो तुमको रूहुल कुदुस और आग से बपतिस्मा देगा। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब देखिएगा, आगे लिखा है, उसका छाज उसके हाथ में है
اور وہ اپنے کھلیان کو خوب صاف کرے گا اور اپنے گیہوں کو تو اپنے کھتے میں جمع کرے گا، مگر بھوسی کو اس آگ میں جلائے گا جو بجھنے کی نہیں۔ آگ اور روح القدس کا مطلب ہے کہ فیصلہ کرنے کے لیے آئے گا، فیصلہ کرنے کے لیے آئے گا، کیونکہ جس کے اندر روح ہوگا وہ گیہوں کی مانند اس کے چھاج میں ہوگا، اور جو اپنے اندر خدا کا خوف نہ رکھے گا، خدا پر ایمان نہ لائے گا، مسیح پر ایمان نہ لائے گا، وہ چھاج کے اندر نہیں بلکہ نہ بجھنے والی آگ میں ڈالا جائے گا، بھوسی کی مانند آگ سے بپتسمہ دے گا۔ روح اور آگ دونوں سے بپتسمہ دے گا۔ اور آگے لکھے 13ویں آیت میں، اس کا مطلب کیا ہے؟ جو آنے والا ہے وہ روح اور آگ سے، یعنی کہ جو راست باز لوگ ہیں انہیں اپنے ساتھ لے جائے گا، اور باقیوں کو کہاں ڈالے گا؟ تو آنے والا کون ہے؟ وہ کس کا بتا رہا ہے؟ یوحنا استقباقی کس کا بتا رہا ہے کہ آنے والا کون ہے؟ آنے والا یسوع مسیح ہے۔ یسوع مسیح ہی اپنے لوگوں کو اپنے ساتھ لے جائے گا، اپنے ساتھ بادشاہی کرائے گا، اور باقیوں کو آگ میں ڈالے گا، اور یہ صرف جو ہے یہ خدا کی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے یسوع مسیح ہی خدا ہے، جو آنے والا ہے وہی خدا ہے۔ ایک بہت ہی خوبصورت کسی نے پوسٹ لگائی، کسی نے اسٹیٹس لگایا، اور وہ بھی میں نے اپنے چینل پر بھی اسٹیٹس لگایا ہوا تھا، اور بہت ہی خوبصورت اسٹیٹس اور وہ پوسٹ تھی، اور وہ یہ تھی کہ گھمنڈ نے فرشتے کو شیطان بنا دیا۔ گھمنڈ نے فرشتے کو شیطان بنا دیا، لیکن محبت نے خدا کو انسان بنا دیا۔ محبت نے خدا کو انسان بنا دیا۔ ہاللیلویہ، بہت ہی خوبصورت بات۔ اور یہاں یوحنا استقباقی کہہ رہے کہ میں تو تمہیں تشبیہاً پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہوگا، یعنی کہ وہ مسیحا ہوگا، اور وہی خداوند خدا ہوگا، اور وہ خود دیکھے گا کہ کس کو آگ میں ڈالنا ہے اور کس کو جنت الفردوس میں لے کر جانا ہے، اور یہ صرف خدا ہی کر سکتا ہے، نہ کہ یوحنا استقباقی، نہ فرشتگان، نہ نبی رسول، نہ انبیاء مرسلین، صرف اور صرف خداوند خدا کا بیٹا یسوع المسیح۔ اور آگے لکھا ہے، اس وقت یسوع گلیل سے یردن کے کنارے یوحنا کے پاس اس سے بپتسمہ لینے آیا، مگر یوحنا یہ کہہ کر اسے منع کرنے لگا کہ میں تجھ سے بپتسمہ لینے کا محتاج ہوں، تو میرے پاس آیا ہے۔ دوستو یاد رکھیے گا، یہ خدا کا بڑا سورما، بڑا نبی جس نے کوئی گناہ نہیں کیا، یہ کہہ رہا ہے خداوند میں خود تجھ سے بپتسمہ لینے کا محتاج ہوں۔ میں دنیا کو بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن میں خداوند سے بپتسمہ لینے کا محتاج ہوں۔ اور آگے کہتا ہے، یسوع نے جواب میں اس سے کہا، اب ہونے ہی دے، کیونکہ ہمیں اسی طرح ساری راست بازی پوری کرنا مناسب ہے۔ اس پر اس نے ہونے دیا، اور یسوع بپتسمہ لے کر فی الفور پانی کے پاس سے اوپر گیا، اور دیکھو اس کے لیے آسمان کھل گیا، اور اس نے خدا کے روح کو کبوتر کی مانند اترتے اور اپنے اوپر آتے دیکھا، اور دیکھو آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ آسمان سے یہ آواز آئی کہ یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں۔ اب دوستو یاد رکھیے گا، آسمان سے کیا آواز آئی؟ یہ میرا پیارا بیٹا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں دیکھیں جی یہ بیٹا ہے، اور کچھ لوگ تو بیٹا مانتے ہی نہیں ہیں۔ کچھ لوگ تو بیٹا مانتے نہیں، ہماری قوم والے کہتے ہیں یہ صرف بیٹا ہے، اور غیر قوم والے کہتے ہیں یہ بیٹا ہی نہیں ہے۔ تو یہ دونوں ہی خدا کے خلاف ہیں، یہ دونوں ہی وہ فقی فریسی ہیں جو پتھر میں اٹھائے ہوئے ہیں۔ ان میں مسیحی بھی آ جاتے ہیں اور ان میں غیر مسیحی بھی آتے ہیں۔ خدا کا بیٹا کیا ہے؟ آپ یہوہ یری چینل پر ہی جائیے گا تو وہاں پہ آپ کو پتہ چلے گا خدا کے بیٹے کا کیا مطلب ہے۔ اور ہم کو بھی خدا نے اپنا بیٹا کہا، یعنی کہ فرشتوں کو بھی اپنا بیٹا کہا۔ آپ دیکھتے قوم بنی اسرائیل کو بھی اپنا بیٹا کہا، افرایم کو بھی اپنا پلوٹھا کہا، ہمیں بھی اپنا بیٹا کہتا ہے۔ تو پھر فرق کیا ہوا؟ تو دوستو جائیے گا، وہاں پر ڈیٹیل سے بتایا گیا کہ بیٹوں میں اور لے پالک بیٹوں میں کیا فرق ہوتا ہے۔ اس کے بارے میں لکھا ہے کہ آج تو مجھ سے پیدا ہوا، کب میں نے کسی سے کہا کہ تو میرا بیٹا ہے، لیکن میں تجھ سے کہتا تو میرا بیٹا ہے، اور آج تو مجھ سے پیدا ہوا۔ خداوند فرماتا ہے یہ وہ بیٹا ہے جو جسم سے نکل کر، جو روح سے نکل کر ہمارے سامنے جسم آیا۔ اب دوستو یہاں تک تو ہمیں یہ چیز سمجھ میں آتی ہے کہ یوحنا استقباقی کیا دیکھ کر بپتسمہ دیتا تھا؟ وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دیتا تھا، وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دیتا تھا، اور وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دیتا تھا کہ جو میرے بعد آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے۔ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ توبہ کرو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے۔ اب دوستو آپ کہیں گے کہ یہ تو ایک انہوں نے جنرل بات کی، تو آپ میرے ساتھ دیکھیے۔ اب دوسری انجیل میں جاتے ہیں، اناجیل اربع کا ہم مطالعہ کر رہے ہیں۔ پہلی انجیل آپ پڑھ چکے، سن چکے۔ اب دوسری انجیل میں دیکھتے ہیں کہ خداوند کیا فرماتا ہے۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل، اس کا پہلا باب، اس کی 7ویں سے 8ویں آیت۔
تو دوستو غور سے سنیے گا اس استباق میں کیا مرکوم ہے، کلام خدا ہمیں کیا فرماتا ہے. یہ بہت ہی خوبصورت آیتیں ہیں. خداوند ہمیں بہت ہی خوبصورتی سے ان آیتوں میں اپنا کلام خدا پہنچاتا ہے. اب سنیے گا 7ویں آیت میں لکھا ہے، اور وہ یہ منادی کرتا تھا. کون؟ یوحنا استقباغی. کیا کرتا تھا؟ منادی کرتا تھا. ہم بھی منادی کرتے ہیں نا، ہم بھی منادی کرتے ہیں کہ ایمان لاؤ کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، ایمان لاؤ وہ تمہارے اور میرے گناہوں کے لیے موا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اب وہی ہمیں لینے آئے گا. یہ ہے ایمان ہمارا، اور اسی کی ہم منادی کرتے ہیں. اب یہ کیا منادی کرتا ہے؟ اور یہ منادی کرتا تھا یوحنا استقباغی، یہ منادی کرتا تھا کہ میرے بعد وہ شخص آنے والا ہے جو مجھ سے زوراور ہے. اب یہ بپتسمہ دینے کے ساتھ ساتھ کیا منادی کرتا تھا؟ بپتسمہ کس کے نام کا دیتا تھا؟ جو میرے بعد آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، وہ تمہیں آگ اور روح سے بپتسمہ دے گا. اور آگے کیا لکھا ہے سنیے گا، میں پھر سے پڑھتا ہوں. اور وہ یہ منادی کرتا تھا، یوحنا استقباغی کیا کرتا تھا؟ اور وہ یہ منادی کرتا تھا کہ جو میرے بعد شخص آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، میں اس لائق نہیں کہ جھک کر اس کی جوتیوں کا تسمہ کھولوں. جھک کر اس کے جوتیوں کا تسمہ کھولوں. میں اس لائق نہیں کہ میں جھک کر اس کے جوتیوں کا تسمہ کھولوں. میں نے تو تم کو پانی سے بپتسمہ دیا، مگر وہ تم کو آگ اور روح القدس سے بپتسمہ دیتا ہے. وہ تم کو روح القدس سے بپتسمہ دے گا. دوستو کیسی خوبصورت باتیں ہیں، کیسا خوبصورت کلام ہے یہ. خداوند کیا فرما رہا ہے اپنے بندہ کے وسیلہ سے کہ میں جب منادی کروں گا، یا جو وہ منادی کرتا تھا وہ یہ کہ میں اس کی جوتی کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں، میں تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں اور وہ تمہیں آگ اور روح القدس سے بپتسمہ دے گا. یہ ہے بپتسمہ. وہ جو کہہ کر دیتا تھا، وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دیتا تھا کہ جو میرے بعد آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، میں اس کی جوتیوں کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں، اور وہ تمہیں آگ اور روح القدس سے بپتسمہ دے گا. وہ انصاف کرے گا، وہی خدا ہوگا جو آنے والا ہے. وہ جو گیہوں ہے ان کو اپنے چھتے میں ڈالے گا اور جو بھوسی ہے انہیں آگ میں ڈالے گا. وہ تو سرعام بتا رہا ہے آپ کو، مجھے بتا رہا ہے. یہ بائبل مقدس میں لکھا ہوا ہے. اور مرکز کی انجیل میں پہلا ہی لفظ کیا ہے؟ اور وہ یہ منادی کرے گا. کیا کرے گا؟ منادی کرتا تھا. سوری، یوحنا استقباغی کیا کرتا تھا؟ یہی منادی کرتا تھا جو آپ اور میں کرتے ہیں. اس کے بعد اب 14ویں آیت دیکھتے ہیں. تو 14ویں آیت میں لکھا ہے، پھر یوحنا پکڑوایا جانے کے بعد، پھر یوحنا کے پکڑوائے جانے کے بعد یسوع نے گلیل میں آ کر خدا کی خوشخبری کی منادی کی. یسوع نے گلیل میں آ کر خدا کی خوشخبری کی منادی کی اور کہا کہ وقت پورا ہو گیا اور خدا کی بادشاہی نزدیک آ گئی. توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ. توبہ کرو اور خوشخبری پر ایمان لاؤ. اور خوشخبری کیا ہے؟ یسوع المسیح نے تو ابھی مرنا نہیں تھا. اس وقت خوشخبری کیا تھی؟ اس وقت منادی کیا تھی؟ اس وقت منادی یہ تھی کہ توبہ کرو کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک ہے، اور جو میرے بعد آتا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے، میں اس کی جوتی کے تسمے کھولنے کے لائق بھی نہیں. میں تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن وہ تمہیں آگ اور روح القدس میں بپتسمہ دے گا. اسی لیے دوستوں ہم آگے جب پڑھتے ہیں تو انہوں نے اپنے سارے شاگرد بھی یسوع المسیح کے پاس بھیج دیے کہ الٹیمیٹلی جو گول ہے، الٹیمیٹلی جس کے پاس ہم نے جانا ہے، جو الٹیمیٹلی خدا کا نشان ہے، وہ یہ ہے، وہ یہ ہے. تو دوستو کلام خدا کو ہم پڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب تیسری آیت مقدسہ میں ہم دیکھتے ہیں اور زیادہ ہمیں کلیئر ہو جائے گا کہ کیا منادی تھی، کیا خوشخبری تھی. آپ دیکھتے ہیں میرے ساتھ مقدس لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی یسوع مسیح کی انجیل، اس کا 15واں اور 18واں باب، اس کا تیسرا باب اور اس کی 15ویں اور 18ویں آیت. تیسرا باب اور اس کی 15ویں اور 18ویں آیت میں کچھ یوں مرکوم ہے. دوستو غور سے سنیے گا کہ کلام خدا کیا فرماتا ہے. جب لوگ منتظر تھے اور سب اپنے اپنے دل میں یوحنا کی بابت سوچتے تھے کہ آیا وہ مسیح ہے یا نہیں، تو یوحنا نے ان سب سے جواب میں کہا کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، مگر جو مجھ سے زوراور ہے وہ آنے والا ہے، میں اس کی جوتی کا تسمہ کھولنے کے لائق نہیں. وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا. وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا. اس کا چھاج اس کے ہاتھ میں ہے تاکہ وہ اپنے کھلیان کو خوب صاف کرے اور گیہوں کو اپنے کھتے میں جمع کرے، مگر بھوسی کو اس آگ میں جلائے جو بجھنے کی نہیں. اب ٹو دی پوائنٹ ورس آگے سنیے گا غور سے. یہاں پہ کیا لکھا ہے عزیزو؟ یہاں پر لکھا ہے بس وہ اور بہت سی نصیحتیں کر کے
पस वो और बहुत सी नसीहतें कर कर के लोगों को खुशखबरी सुनाता रहा। लोगों को खुशखबरी सुनाता रहा। और खुशखबरी क्या थी? क्या कहकर वो बपतिस्मा देता था और क्या कहकर वो खुशखबरी सुनाता था कि जो मेरे बाद आने वाला है वो जोरावर है, वो खुदा है, वो अपने लोगों को छाछ में, अपने लोगों को खत्ते में डालेगा और बाकियों को वो भूसे में, बाकियों को वो भूसी की तरह कहाँ पर डालेगा दोस्तों? भाग दूसरों को, अपने लोगों को वो जमा करके गेहूं के खत्ते में डालेगा। और जब आप दूसरा ऑप्शन देखते हैं तो दूसरा ऑप्शन ये कहलाता है कि बाकी जो है उसको भूसी की तरह कहां पर डालेगा? उसको आग में डालेगा, यानी कि उसे हमेशा जलती हुई आग में डालेगा। दोस्तों लोड शेडिंग का थोड़ा प्रॉब्लम है, लेकिन एडजस्ट कीजिएगा, हम कलाम खुदा को बढ़ते जा रहे हैं। अब मरकस की इंजील में हमने सुना कि वो मुनादी करेगा और लूका की इंजील में सुना कि वो खुशखबरी सुनाएगा। अब हम यूहन्ना की इंजील में देखते हैं तो मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील, उसका पहला बाब और उसकी 29वीं से 34वीं आयत। मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की इंजील, उसका पहला बाब खिड़की में रख दीजिएगा, उसकी 29वीं से 34वीं आयत तक। दोस्तों गौर से सुनिएगा कि इस इस्तबाक में क्या मरकूम है और खुदावंद क्या फरमाता है। बहुत ही खूबसूरत आयत मुकद्दसा है, गौर से सुनिएगा दोस्तों इसको। ठीक है, हाँ सही। जी शुक्र है खुदा का। आगे सुनिएगा दोस्तों गौर से कि खुदावंद क्या फरमाता है। आखिरी वर्ष है। दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी तरफ आते देखा और कहा, देखो ये खुदा का बर्रा है जो दुनिया के गुनाह को उठा ले जाता है। दुनिया के गुनाहों को कौन उठा ले जाता है? दुनिया के गुनाहों को कौन उठा सकता है? दुनिया के गुनाह कौन मुआफ कर सकता है? दुनिया के गुनाह कौन खत्म कर सकता है? वो ये है, यूहन्ना इस तक बाकी कह रहे हैं, ये है खुदा, ये है खुदा का बेटा, यानी ये है रूह से निकला हुआ जिस्म जो हमारे सामने है। डायरेक्ट अगर खुदा आता तो हम मर जाते हैं। ये है सब्स्टिट्यूट खुदा का, ये है जिसने इसको देख लिया उसने खुदा को देख लिया। दोस्तों ये है खुदा का परतौ, ये है खुदा का परतौ, ये है खुदा का परतौ, ये है खुदा की जगमगाहट, ये है खुदा का जलाल, ये है खुदा का साया नहीं, ये है खुदा का अक्स। अक्स का मतलब है जैसे आप शीशे में अपने आप को देखते हैं। साय का मतलब यह है आप चाहे किसी भी लंबे चौड़े छोटे आदमी को, काले या गोरे को ले आए, साया आपको काला ही नजर आएगा, साया आपको काला ही नजर आएगा। लेकिन जब आप शीशे में देखते हैं तो आपको अक्स नजर आता है, आपको अपने कान नजर आते हैं, आपको मुंह नजर आता है, अपनी आंखें नजर आती है। तो यह है परतौ का मतलब। खुदावंद फरमाता है ये है मेरा परतौ, ये है मेरा जलाल, ये है मेरी जगमगाहट, ये है जो मुझे जाहिर करता है। जिसने बेटे को देखा उसने बाप को देखा, मैं बाप में से निकला और दुनिया में आया हूं। हालेलुया। और गुनाह यही मुआफ कर सकता है और इसने किए भी। और आगे लिखा है, ये वही है जिसकी बाबत मैंने कहा था कि एक शख्स मेरे बाद आता है जो मुझसे मुकद्दम ठहरा। मुझसे मुकद्दम ठहरा क्योंकि वो मुझसे पहले था। वो मुझसे क्या था? पहले था। अब दोस्तों याद रखिएगा, कोई फरिश्ते के बारे में ऐसे कहता है, कोई नबी रसूल के बारे में ऐसे कहता है, ऐसे बड़े बड़े नबी निकले, बड़े बड़े रसूल आए, लेकिन ये वो है जिसके बारे में यूहन्ना इस तक बागी पर जाहिर हो गया, जो आने वाले वक्तों में कहेगा कि पेशतर के इब्राहिम था मैं हूं, पेशतर के मूसा था मैं हूं, पेशतर के दाऊद था मैं हूं, पेशतर के अंबिया मुरसलीन, अंबिया अकबर और अंबिया असगर थे मैं हूं, पेशतर के नबी रसूल चरवाहे मुबशर और उस्ताद थे मैं हूं, पेशतर के इवन यूहन्ना इस तक बागी था मैं हूं। और वो कहता है कि जो मुझसे पहले था यानी खुदा था। और आगे लिखा है, और मैं तो उसे पहचानता ना था, मगर इसलिए पानी से बपतिस्मा देता हुआ आया कि वो इस्राएल पर जाहिर हो जाए। पानी से बपतिस्मा इसलिए भी देता था कि वो कौम बनी इस्राएल पर, लोगों पर जाहिर हो जाए। और यूहन्ना ने यह गवाही दी कि मैंने रूह को कबूतर की तरह आसमान से उतरते देखा और वो उस पर ठहर गया, और मैं तो उसे पहचानता ना था, मगर जिसने मुझे पानी से बपतिस्मा देने को भेजा उसी ने मुझसे कहा कि जिस पर तू रूह को उतरते और ठहरते देखे वही रूह कुदुस से बपतिस्मा देने वाला है। चुनाचा मैंने देखा और गवाही दी कि ये खुदा का बेटा है।
اب گواہی کیا دے رہے ہیں یوحنا استقباغی کہ جو آنے والا ہے وہ مجھ سے مقدم ہے، جو آنے والا ہے وہ مجھ سے پہلے ہے، جو آنے والا ہے وہ مجھ سے زوراور ہے۔ وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دے رہے کہ میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن جو آنے والا ہے وہ روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ اور آپ دیکھتے ہیں کہ یوحنا کی انجیل میں وہ یہ گواہی دے رہے ہیں، اس کے بعد آپ لوکا کی انجیل میں دیکھتے ہیں وہ خوشخبری دے رہے ہیں، اور مرکز کی انجیل میں لفظ آیا کہ وہ منادی کر رہے ہیں۔ اور منادی کیا کر رہے ہیں؟ کیا کہہ کر بپتسمہ دے رہے ہیں؟ یوحنا استقباغی کیا کہہ کر بپتسمہ دے رہے ہیں؟ وہ یہوہ کے نام کا بپتسمہ نہیں دے رہے، بائبل مقدس فرماتی ہے وہ یہ کہہ کر بپتسمہ دے رہے ہیں کہ جو آنے والا ہے وہ مجھ سے مقدم ہے، میں اس کی جوتیاں کھولنے کے لائق بھی نہیں، میں تو تمہیں پانی سے بپتسمہ دیتا ہوں، لیکن وہ تمہیں روح اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ ہالےلویا۔ دوستو یہ ہے کلام خدا، اس کو پڑھیے، سمجھیے، اس کو آگے شیئر کیجئے تاکہ خداوند کے لوگ اور زیادہ بابرکت ہوں، ان کی تمام جو پریشانیاں ہیں، ان کی تمام جو رکاوٹیں ہیں وہ یسوع نام سے دور ہوں۔ کیونکہ عزیزو بہت سے ہمارے ایسے بہن بھائی ہیں جب غیر اقوام ان سے سوال کرتے ہیں، یا یہوہ وٹنس والے ان سے سوال کرتے ہیں، یا جیزس اونلی والے ان سے سوال کرتے ہیں، یا اسپرٹ اونلی والے ان سے سوال کرتے ہیں، تو وہ چپ ہو جاتے ہیں، گویا انہوں نے بائبل تو نہیں پڑھی ہوتی۔ لیکن یاد رکھیے گا اس میں بے عزتی زندہ خدا کی ہوتی ہے، اس میں بے عزتی زندہ خدا کی ہوتی ہے۔ آپ اتنے بڑے ہو گئے، آپ نے سارے کام کیے، لیکن کلام کو نہیں پڑھا تو کیا فائدہ آپ کا زندہ رہنے کا؟ تو دوستو یاد رکھیے گا اس کلام خدا کو سنیے، شیئر کیجئے تاکہ سارے لوگ بابرکت ہوں، سارے لوگ اس کلام خدا سے بہت ہی زیادہ مستفی ہوں، اور اس کلام خدا کو زیادہ زیادہ آگے شیئر کیجئے تاکہ بہت سی روحیں آپ کے وسیلہ سے بچیں۔ کلام خدا آپ سب کے دلوں میں رہے تاکہ آپ ہمیشہ کی زندگی پائے، اور خداوند ہمیشہ آپ کو اپنی پناہ میں رکھے۔ ہالےلویا۔ جے یسوع دی، ہر شے یسوع۔